अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब। तो आज भी छोटी सी वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी। छोटी मोटी सी रूटीन है आपके साथ शेयर करूंगी और एक ड्रिंक की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ज़बरदस्त है हमारी सेहत के लिए। पहले भी मैंने ना एक दो दफ़ा आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, बहुत अच्छा असर है उसका। तो आज दोबारा आपके साथ शेयर करूँगी। मैं भी रेगुलर नहीं कर पाती, जब मैं रेगुलर करती हूँ तो आप यकीन माने इतना ज़्यादा ना मुझे फ़ायदा उसका होता। लेकिन अगर आप लोगों के साथ आप लोगों से हो गया रेगुलर, आपने यूज़ करा तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। वैसे भी मैंने पहले भी आपके साथ शेयर की है ये ड्रिंक की रेसिपी, और उसके ड्रिंक के साथ साथ एक मास्क भी होगा, तो वो भी बहुत ज़बरदस्त है। दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, कोई इतना ख़र्चा भी नहीं है। किचन में हमारी चीज़ें होती है, बस थोड़ा सी हमें मेहनत की ज़रूरत होती है। अक्सर ऐसा होता है ना कि हम अपने घर में और अपने बच्चों में, अपनी फैमिली में इतना बिज़ी हो जाते हैं ना, इतने काम होते हैं कि हमें ना अपने लिए का टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलता। जब अपने लिए हम टाइम नहीं निकाल पाते, जैसे कि हमारी घर को, हमारी फैमिली को, हमारे बच्चों को, हमारी एक एक चीज़ को हमारी ज़रूरत होती है, ऐसे हमारी जो है ना अपने आप को भी ज़रूरत होती है। छोटी छोटी चीज़ों का अगर हम ख्याल नहीं करते, जैसे कि ना 40 साल के 30-35 साल के बाद जो है ना, वो हमारा जिस्म जो है ना वो कैल्शियम और ये ब्लड और ये चीज़ें में से ना ये विटामिन वगैरह बनाना कम कर देता ना हमारे जिस्म में। फिर वो चीज़ें नहीं बन रही होती, फिर हम डाइट से हासिल कर रहे होते, एक्सरसाइज कर रहे होते, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डाइट अच्छी हमें लेनी होती है, जो वो भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा जिस्म जो है वो चीज़ें बनाना कम कर देता, तो फिर हमें डाइट से हासिल करनी होती है। और मेरे हिसाब से बहुत कम औरतें होती है जो अपनी फैमिली में से और अपने घर में से और अपनी चीज़ों में से टाइम निकाल के और अपने लिए वो कुछ स्पेशल कोई अलग बनाए। जैसे कि घर में हांडी बनती, जो भी बनता है मैं भी ऐसे ही करती हूँ, जो भी बनता है मैं खा लेती हूँ। चावल बनते, पराठे बनते हैं, या फिर कढ़ाई मढ़ाई जो भी बनता वो मैं खा लेती हूँ साथ में। मसलन इतना ज़्यादा दिन भर इतना काम होता है कि मैं ना सोच भी नहीं सकती कि मैं दूसरी हांडी भी बना लूँ अपने लिए अलग। तो ये चीज़ें मुझे होती जब हम अपनी तबीयत का ख्याल नहीं करते, अपनी डाइट का ख्याल नहीं करते, तो फिर हमारी तबीयत ख़राब होती। ब्लड प्रेशर और शुगर और ये जो है ना मोटापा और ये चीज़ें मुझे ना हमें हो जाती है। ये तो वैसे भी हर दूसरे बंदे को आजकल तो शुगर इतना ज़्यादा हाई हुआ है। यही वजह होती है कि हमारी रूटीन अच्छी नहीं होती, हम अपना ख्याल नहीं करते, हमारी चीज़ें ऊपर नीचे हो जाती है, और इस वजह से हमें ना हज़ारों बीमारियां होना शुरू हो जाती है। 30 साल के बाद, 35-40 साल के बाद बिल्कुल हम बिस्तर पे चले जाते हैं और फिर मुख्ताजी की ज़िंदगी हम गुजारते हैं। अपना ख्याल नहीं रखते हम, और बाद में फिर अपने बच्चों से और अपने शौहर से गिला करते हैं कि हमारा ना वो ख्याल नहीं करते। वैसे हम औरतें जो है ना बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है अपनी चीज़ों के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने घर के लिए, अपने सब चीज़ों के लिए। छोटी छोटी चीज़ को वो ध्यान रखती है और टाइम देती है और अपने हाथों से संवारती है, और सारा कुछ हम करते हैं अपनी फैमिली के लिए। तो ये होता है कि जब हम बहुत साफ नीयत से ना अपने घर को, अपनी फैमिली को संभाल रहे होते हैं, अपना भी ख्याल नहीं करते, अपने आप को गुम कर देते कहीं और अपने कामों में और अपनी फैमिली में, तो जब हमारी तबीयत ख़राब होती तो फिर हम सेम ना अपनी फैमिली से वही चीज़ें हमें चाहिए होती हैं, क्योंकि हमने बहुत मेहनत से और बहुत दिल से अपनी फैमिली के लिए किया होता, तो फिर हम बदले में चाह रहे होते कि हम, मेरी फैमिली जो है हमारी, अगर मुझे ज़रूरत है तो वो भी मेरे साथ मसलन मेरे लिए वैसी खड़ी रही जैसे मैं खड़ी होती थी। तो ऐसा नहीं होता, आप अपना 100% दें अपनी फैमिली को और अपना भी ख्याल करें। तो इससे ये होता है कि हम ना 40-50 साल में बिस्तर पे नहीं जाते, 50 साल तक हम अपने काम खुद कर सकते हैं। और मैं अक्सर कहती हूँ ना, मैं कहती हूँ, मैं दुआ करती हूँ, मैं कहती हूँ या अल्लाह चलता फिरता उठा ले, मैं किसी की मुहताज ना हूँ। तो इन चीज़ों का जो जब हम ख्याल करते हैं ना, अपना थोड़ा बहुत ख्याल करते हैं, तो हम ना ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, बहुत प्यारी है, अल्लाह पाक ने हमें दी है, तो इसको ना चलता फिरता गुजारना चाहिए। और चलता फिरता हम तभी गुजारेंगे जब हम अपना ख्याल करेंगे। अक्सर जब 30 सालों तक, 35 सालों तक, 40 सालों तक औरतें पहुंच जाती तो फिर वो अपना ख्याल नहीं करती। उसमें मैं भी शामिल हूँ, मैं भी नहीं करती। तो ये ड्रिंक वगैरह मैं कभी कभी बना लेती हूँ, पी लेती हूँ, 1-2 दिन बना के रेगुलर कर लेती हूँ। मैं सोच लेती हूँ कि अब मैं रेगुलर करूँगी, नहीं छोड़ूंगी, लेकिन जब एक दिन छूट जाते फिर मैं ना फिर लंबे टाइम तक
کے لیے میرے سے بھی چھوٹ جاتا، پھر میرے سے بنتی نہیں، کیونکہ وہ گھر کے بہت کام ہوتے ہیں اور پھر ہمیں ٹائم نہیں ملتا. تو یہی ساری چیزیں ہوتی جو ہمیں پیچھے چھوڑ دیتی زندگی کی دوڑ میں نا. ہم بہت پیچھے رہ جاتے ہیں اور پھر اپنوں سے گلہ کرتے کہ وہ ہمارا ساتھ نہیں دیتے. تو کوئی بھی کسی کا ساتھ نہیں دیتا، اپنا ساتھ بندہ اپنے آپ کا بندہ خود خیال کرتا ہے. تو ساری کام میں نے کر لیے تھے، اور ابھی نا یہ ڈرنک کی ریسپی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کری تھی. آپ اپنی مرضی سے چیزیں ڈالے گا، بس بیٹ روٹ رکھے گا اس میں اور ادرک کا ایک ٹکڑا رکھے گا. تو باقی جو چیزیں ہیں نا، جیسے کہ میں نے کیرا ڈالا اس میں، ایک سیب بھی تھا یہ بھی میں نے ڈال دیا اس میں. تو آپ کیرے کی جگہ لوکی بھی ایڈ کر سکتے ہو، اور سیب کی جگہ کوئی اور فروٹ بھی ایڈ کر سکتے ہو، جو بھی آپ کو پسند ہو نا. تو میں نے 2 نارمل سائز کے کیرے لیے تھے، ایک میڈیم سائز کا میں نے وہ لیا تھا بیٹ روٹ لیا تھا، تھوڑا سا ٹکڑا میں نے ادرک کا لیا تھا، اور میں نے ایک سیب لیا تھا. تو یہ ساری چیزیں میں نے اچھے سے دھو کے کٹ کر لی، اور ابھی میں نے نا اس کا جوس بنا لیا. اب یقین مانیں یہ جوس آپ کی زندگی میں نا بہت زیادہ وہ چینجنگ لاتا ہے اگر آپ ریگولر یوز کرتے ہو. تو پہلے میں نے ریگولر یوز کیا تھا اس کو، تقریباً 2-3 مہینے میں نے یوز کیا تھا. میری بلڈ کی کمی ہوتی تھی، ہمیشہ رہتی ہے، تو میں نے نا اس کے لیے بہت زیادہ میڈیسن کھائی، لیکن میری بلڈ کی کمی جو تھی وہ صحیح پوری نہیں ہو رہی تھی. تو پھر میں نے نا یہ والی جو ڈرنک ہے نا یہ میں نے شروع کی تھی. بیٹ روٹ ایسی رہتی تھی، کبھی میں گاجر ڈال دیتی تھی، کبھی میں کیرا ڈال دیتی تھی، کبھی میں لوکی ایڈ کر لیتی تھی نا. باقی چیزیں میں چینج کرتی رہتی تھی، لیکن بیٹ روٹ کو میں ایسے ہی رکھتی تھی. ریگولر میں پی رہی تھی. جب میں نے بلڈ کا ٹیسٹ کیا تو میرا بلڈ جو تھا نا وہ مثلا نارمل آیا، پہلے 6 تھا اور پھر بعد میں میرا 9 ہوا. تو بہت زیادہ اس میں نا فائدہ ہوا، بہت زیادہ. جب میں نے ٹیسٹ کیے تو بہت ساری چیزیں نا جو اوپر نیچے تھی وہ صحیح ہو گئی تھی اس سے. تو اب بھی میں ٹرائی کر لیتی ہوں، لیکن یہ ہوتا کہ بس تھکاوٹ ہوتی ہے اور اپنے لیے ٹائم نہ نکالنے کی وجہ سے میں بھی سستی کر لیتی ہوں. تو کبھی پی لیتی ہوں، کبھی چھوڑ جاتی ہوں، لیکن جب پیتی ہوں تو بہت زیادہ اچھا رزلٹ ہے اس کا. آپ ایک ویک ریگولر کر کے پی کے دیکھیے گا، ویک کے بعد پھر آپ کو خود نا وہ اس کا جو رزلٹ ہے نا وہ نظر آئے گا. ایک تو جو ہمارے نا کھانا ہضم نہیں ہوتا وہ بھی اس سے صحیح ہوتا، ہمارا معدہ بھی اس سے صحیح رہتا ہے. کبھی ہمیں نا واش روم کا بھی مسئلہ ہوتا، قبض وغیرہ رہتی ہے، ہو جاتا نا اس طرح، تو یہ بھی ہمارا پیٹ بھی بہت کلیئر رہتا ہے. اور ہمارا بہت ساری چیزوں سے نا ہم مثلا پتہ چل رہا ہوتا بندے کو کہ بہت اچھا فیل ہو رہا ہوتا. تو آپ ضرور ٹرائی کر کے دیکھیے گا تھوڑا سا ٹائم نکال کے، اور اپنے لیے یہ ڈرنک بنا کے دیکھیے گا. یہ چیزیں ہماری کچن میں ہوتی ہے، کچھ اتنی خاص محنت بھی نہیں ہوتی. تو تھوڑا سا جب ہم پورے دن تو ہم اپنے گھر کو دیتے، اپنے فیملی کو دیتے، لیکن اس میں اگر تھوڑے سے 10-15 منٹ اپنے لیے نکال لیتے تو آپ یقین مانیں ہماری زندگی چینج ہو جاتی ہے، اور ہم پھر زندگی میں کسی کا محتاج نہیں ہوتے. آگے جا کے نہ کسی کا بھی محتاج نہیں ہوتے. اللہ پاک کسی کو کسی کا بھی محتاج نہ کریں، محتاجی بہت بری ہے. تو یہاں پہ میں نے نا اس کو چان کے پی رہی تھی. تو آپ ایسے بھی پی سکتے ہو، لیکن میں ایسے نہیں پی سکتی، میں چن کے پیتی ہوں. اور اکثر اس کا جو یہ پلپ نکلتا ہے نا اس کا کوئی میں ماسک بنا لیتی ہوں. پہلے میں نے اس کا ماسک بنایا تھا، اس میں میں نے چاول کا آٹا ڈالا تھا، پھر میں نے بنایا تھا بیسن ایڈ کیا تھا. آج میں ایسے ہی یوز کروں گی، ایسے نا تھوڑا ٹائم میں نے اس کو اس پہ رکھ دیا، چنی میں نے اس پہ رکھ دی اپنے جوس کے اس پہ گلاس میں. تو اچھے سے جتنا اس میں لیکوڈ تھا نا وہ اچھے سے چن گیا. اور ابھی جو ہے نا تک سا ماسک ہمیں ملا یہاں پہ. تو اس کو اپنے ہاتھوں پہ بھی یوز کر سکتے ہو اور اپنے چہرے پہ بھی یوز کر سکتے ہو. اس میں بہت ساری چیزیں اچھی ہے جو ہمارے اس چہرے کے لیے صحیح ہے، جیسے کہ سیب ہے وہ بھی اچھا ہے، ادرک ہے وہ بھی ہمارے رنکل پہ کام کرتا ہے، کیرا، بیٹ روٹ، یہ ساری چیزیں نا ہمارے چہرے کے لیے بہت زبردست ہے. تو چہرے پہ لگا کے، ہاتھوں پہ لگا کے، اور 20 سے 25 منٹ لگا کے چھوڑے گا، اور پھر اس کے بعد اپنا چہرہ دھو لیجیے گا. تو ڈرنک پہ آپ کا ہو جاتا ہے، جیسے کہتے ہیں نا ایک تیر سے 2 شکار، وہ والا حساب ہے. تو ڈرنک بھی آپ کا ہو جاتا ہے اور آپ کا جو ماسک ہے وہ بھی بن جاتا ہے. تو آپ دونوں چیزیں مثلا آسانی سے یوز کر سکتے ہو. تو اسی طریقے سے گھر کا بھی خیال رکھیے گا، اپنے بچوں اپنی فیملی کا بھی ضرور خیال رکھیے گا، لیکن اپنا بھی خیال رکھیے گا، کیونکہ ہمارا اپنا آپ بہت زیادہ ضروری ہے. اگر ہم صحیح رہتے تو ہم